अस्सलाम वालेकुम। खूबसूरत चुड़ैल लास्ट एपिसोड देखने वालों से रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को क्लिक कर दें ताकि बर वक्त आपको हमारी वीडियो मिल सके। तो क्या हर बार चाचा इसको जहेज देता है, लेकिन पीर बाबा इस बार वो पकड़ी कैसे गई और वो अब तक बेहोश क्यों है। मैंने पहले ही बताया था कि वो चुड़ैल की बेटी है, लेकिन इसके अंदर इंसान का खून भी है, इसलिए वो कमज़ोर और थकावट भी महसूस करती है। इस रात जब अपना शिकार करके कब्रिस्तान की तरफ जा रही थी तो उसे नहर भी पार करना पड़ी थी। इसको मालूम हो गया था कि कोई इसका पीछा कर रहा है, इसलिए जल्दी में वो इस दरख्त से टकरा गई और बेहोश हो गई, क्योंकि अब इस पर थकावट तारी हो गई थी। अब हमें क्या करना चाहिए? आप इसके साथ क्या करना चाहते हैं? इसको ज़िंदा रख कर सज़ा देना चाहते हो या इसका खात्मा चाहते हो? क्या पीर बाबा इस पर गोली असर कर सकती है? हाँ, करेगी, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि इसकी मौत इस गोली से वाक़या हो जाए। इसको मारने के लिए इसी कब्रिस्तान में 3 दिन का चिल्ला काटना होगा, जिसके बाद इस चुड़ैल की बेटी में चुड़ैल वाली ताकत आ जाएगी। इसके बाद आप जो सज़ा देना चाहो वो इस सज़ा से तड़प उठेगी और आइंदा हो सकता है कि वो ये गलत काम ना करे, हमेशा के लिए छोड़ दे। अब चिल्ले के लिए कोई आदमी तैयार करो। मैं तो पहले ही 1 साल वाला चिल्ला काट रहा हूँ, जो आधी रात का है। पहली रात किसी पुरानी कब्र पर बैठकर करना होगा। मैं तैयार हूँ। इसने मेरे दोस्त को मारा है और न जाने कितने लोगों को शिकार बनाया है। ठीक है सफ़ीर बेटा, ये लो सत्तू के दाने। किसी पुरानी कब्र पर बैठकर इन दानों पर चिल्ला करना और दायरे से बाहर नहीं आना। कुछ भी हो जाए, चाहे मेरी आवाज़ आए या मैं खुद ही आ जाऊँ या तुम्हारा दोस्त अकबर भी आ जाए, तुमने किसी की किसी बात पर अमल नहीं करना। बस मेरा बताया हुआ अमल करते रहना और दिन में किसी से कोई बात नहीं करना। बैंक से छुट्टी ले लो। मैंने पीर बाबा की बात मान ली, लेकिन मेरा दिल तस्लीम नहीं कर रहा था कि भाभी एक बेरहम कातिल हो सकती है और वो एक चुड़ैल की बेटी है। रात का वक्त था। फ़ोन की घंटी सुनकर मेरी आंख खुल गई तो ये इत्तला मिली कि भाभी सना अस्पताल से फ़रार होने में कामयाब हो गई हैं। इस बारे में और कुछ मालूम ना हुआ। मैंने उसी वक्त इंस्पेक्टर से बात की तो उसने कहा, सफ़ीर भाई, अब वो चिल्ला करना ही और ज़रूरी हो गया है। खुदा ना करे वो कोई काम कर दे और किसी की जान चली जाए। सुबह होते ही बैंक गया और बैंक से 5 छुट्टियां लीं और इंस्पेक्टर खान के पास पुलिस स्टेशन चला गया और वो मेरा इंतज़ार कर रहा था। हाँ, तो छुट्टी ले ली है? हाँ जी, ठीक है, चाय पी लो तो हम सना भाभी के चचा के घर चलते हैं। ठीक है, मैं तैयार हूँ। मुझे इनके घर का पता याद है। एक पड़ोसी से पता चला कि कल रात को जहांगीर साहब का इंतकाल हो गया है, इसलिए इनको दफन करने के लिए सब लोग इनके अबाई गाँव गए हुए हैं। क्या सना भाभी भी इनके साथ हैं? ज़ाहिरी बात है कि सना बाजी चचा जहांगीर से बहुत प्यार करती थी, उन्हें तो जाना ही चाहिए था। और इनका गांव कहाँ है? इंस्पेक्टर खान ने पूछा। इनका गांव का नाम लाल सुंदरवाला है। वो मोटर वे के साथ फैसलाबाद से कुछ पहले ही है। हम सबसे पहले पीर बाबा के पास गए तो उन्होंने कहा, इस बात का फ़ायदा उठा लो सफ़ीर, तुम अपना चिल्ला आज रात से शुरू कर लो और इंस्पेक्टर खान तुम बेशक इसके पीछे गांव चले जाओ। अगर वो वहाँ नहीं मिलती या वहाँ से गायब होती है तो मुझे इत्तला देना, मैं फिर अमल से पता करके बता दूंगा कि वो वहाँ कहाँ हैं। ठीक है पीर बाबा, जिस तरह से आपका हुक्म। मैं फिर कब्रिस्तान चला गया और रात के लिए जगह तलाश करने लगा। जल्द ही मुझे एक पुराने दरख्त के पास एक पुरानी कब्र मिल गई। मैं इस पर निशान लगाकर आ गया और खाना खाकर सो गया। मेरी आंख शाम को 5 बजे खुली। अभी अंधेरा होने में कुछ देर बाकी थी। मैं अपनी जगह पर पहुंच गया था। वहां पर मैंने दायरा खींचा तो मैं इस कब्र पर बैठ गया और चिल्ला शुरू कर दिया। पहली रात सुकून से गुजरी। इंस्पेक्टर खान सना के गांव गया हुआ था। मैं घर आकर सो गया। दिन को बहुत सी कॉलें आईं, लेकिन मैंने रिसीव नहीं की। शाम 5 बजे के करीब मैं उठा और खाना वगैरह खाया और कब्रिस्तान की तरफ चल दिया। अपनी जगह पर पहुंचकर मैं बैठ गया। आज मौसम भी ख़राब मालूम होता था। चांद का कोई नामो निशान ना था। हवा तेज़ से तेज़ होती जा रही थी और मुझे चिल्ला करने में मुश्किल हो रही थी। मैं हैरान था कि जब मैं घर से निकला तो मौसम साफ़ था, लेकिन जब कब्रिस्तान में कदम रखा तो मौसम ख़राब हो गया। खैर, मैं इल्म करने लगा कि आसमान पर बिजली चमकी और बादल शोर करने लगा। हवाएं तेज़ तेज़ चलने लगी। बहुत ज़्यादा शोर हो रहा था। मुझे अमल करने में
مشکل تو ہو رہی تھی۔ کچھ دیر میں بارش شروع ہو گئی، لیکن یہ کیا بارش دائرے کے باہر ہو رہی تھی، اور جس جگہ میں تھا وہاں کوئی اثر نہ ہو رہا تھا۔ بادل خوب برسا، ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا، لیکن حیران کرنے والی بات یہ تھی کہ پانی کا ایک قطرہ بھی میرے قریب نہیں آ رہا تھا۔ موسم اب صاف تھا، چاند نظر آ رہا تھا اور چاندنی ہر چیز کو روشن کر رہی تھی۔ بادل کا شور تھم چکا تھا اور اب مکمل خاموشی تھی۔ میں اپنا عمل جاری رکھا تھا۔ صبح ہونے سے کچھ دیر پہلے مجھے انسپکٹر خان اپنے پاس آتا ہوا نظر آیا۔ خان نے کہا، سفیر، یہ چلہ چھوڑ دو۔ ہم نے ثنا کو مار دیا ہے، اب وہ مر چکی ہے۔ لیکن اس وقت میں ہوش میں تھا۔ مجھے پیر بابا والی بات یاد تھی۔ میں بھلا چلہ کیسے چھوڑ سکتا تھا؟ میں چلے میں مگن رہا۔ خان نے کہا، جاؤ میرے دوست، کیوں دیر کر رہے ہو؟ اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہو؟ آؤ میرے ساتھ، میرا ہاتھ پکڑو۔ خان نے میری طرف ہاتھ بڑھایا تو اس کے منہ سے چیخ نکل گئی اور وہ غائب ہو گیا۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ میں نے کوئی غلط قدم نہیں اٹھایا۔ صبح ہوئی تو میں گھر لوٹ آیا اور کھانا کھا کے سو گیا۔ شام کو اپنے ٹائم پر اٹھا اور آج اپنا سخت امتحان ہونے والا تھا۔ میں اس کے لیے تیار تھا۔ میں نے آج مغرب کی نماز قبرستان کے پاس ادا کی تھی، کیونکہ پہلے میں گھر میں ادا کر کے جاتا تھا۔ چلہ میں نے اپنا ٹائم پر شروع کر دیا۔ وہ تقریباً آدھی رات کا وقت تھا جب مجھے دور سے کسی کے قدموں کی آواز سنائی دی۔ کوئی سفید صاف میں میری طرف آ رہا تھا۔ قریب آیا تو میں نے دیکھا کہ وہ ثنا ہی ہے۔ انہوں نے بہت معصوم صورت بنائی ہوئی تھی اور مجھ سے معافی مانگنے لگی۔ سفیر بھائی، مجھے معاف کر دو، میں جینا چاہتی ہوں۔ میرا وعدہ ہے آئندہ میں کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گی۔ کافی دیر کھڑی رہی، پھر خاموش اور مایوس ہو کر چلی گئی۔ کچھ دیر بعد خاموشی رہی، پھر بابا میرے سامنے آئے اور انہوں نے کہا، بیٹا اس کو معاف کر دو، وہ تم سے معافی مانگ رہی ہے۔ اس کی یہ سزا بہت ہے کہ سب کے سامنے اس کا چہرہ بے نقاب ہو گیا ہے۔ میں پیر بابا کی بات کرنے ہی والا تھا کہ میرے کانوں میں آواز آئی، یہ سب نظر کا دھوکہ ہے، یہ میں نہیں ہوں، تم اپنا عمل جاری رکھو۔ پھر وہ پیر بابا بھی وہاں سے چلے گئے۔ میں اسی چکر میں تھا کہ یہ چلہ کس طرح پورا ہوا۔ صبح ہونے سے پہلے قبرستان ایک شور سے جاگ اٹھا تھا۔ قبروں سے مردے نکلنے لگے، درخت ٹوٹنے لگے، پرندے بے چین ہو کر ہوا میں اڑ رہے تھے۔ کچھ درختوں کو آگ لگ گئی۔ جس قبر پر میں بیٹھا تھا وہ بھی مسلسل تڑپ رہی تھی اور مجھے اپنا عمل کرنے میں مشکل ہو رہی تھی۔ پھر میں نے دیکھا کہ ثنا بھابھی کے ساتھ چند اور لوگ میری طرف آ رہے تھے، جن میں میرا مرحوم دوست اکبر بھی تھا۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ ہم نے ثنا کو معاف کر دیا ہے، اب تم بھی اس کو معاف کر دو۔ میں نے ان کی ایک نہ سنی تو وہ غصے میں آ گئے اور مجھ پر قبروں سے پتھر اٹھا اٹھا کر مارنے لگے، لیکن کوئی بھی پتھر مجھے نہ لگا، سب قریب جا کر گرتے رہے۔ کچھ دیر یہ عمل جاری رہا، پھر سب مردے میرے پاس آنے لگے۔ وہ پرانی قبر بھی مجھے پریشان کر رہی تھی، جس میں سے کسی بڑھیا کی آواز آ رہی تھی۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں اور عمل جاری رکھا کہ اچانک سب شور تھم گیا۔ میں نے آنکھیں کھولی تو ثنا چڑیل کی بیٹی بے ہوش پڑی تھی۔ دور سے مجھے انسپکٹر خان آتا ہوا دکھائی دیا۔ اب صبح ہو چکی تھی۔ انسپکٹر خان نے بے ہوش ثنا پر فائر کیا اور اس کو ہمیشہ کی نیند سلا دیا۔ میں دائرے سے باہر نکلا۔ ہم نے ثنا کی لاش کو تابوت میں بند کر کے بغیر جنازے غسل کے ہی دفن کر دیا، کیونکہ وہ نہ مسلمان تھی اور نہ ہی پوری انسان تھی، وہ تو چڑیل کی بیٹی تھی۔ مجھے آج بھی اکبر کی یاد آتی ہے۔ اس واقعے کو 10 سال ہو گئے ہیں۔ جی دوستو، ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا۔ لائک اور سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی لازمی کیجیے گا۔ تجھے روز یاد نہ کروں تو جسم ٹوٹ سا جاتا ہے، اب تجھے روز یاد نہ کروں تو جسم ٹوٹ سا جاتا ہے، ایک عمر ہو گئی ہے تیری یاد کا نشہ کرتے کرتے۔ اللہ حافظ۔